आज जी मेरा टॉपिक है जी खानदानी बदरू हैं। मेरा शायद है कि बहुत से लोगों ने आज पहली बार ये कलाम सुन रहे हैं। आज खुदा का जो कलाम है वो इस तरह से है कि बाइबल मुकद्दस में बड़े वाज़िया तौर पर खुदावंद फरमाता है कि मैं बाप दादा की बदकारी का बदला तीसरी और चौथी पुश्त तक खुदा बदला लेगा। अजीजों असी गुनाह करके सो जाने हैं लेकिन खुदा सौंदा है। असी गुनाह करके भुल जाने हैं, खुदा भुलदा है नहीं भुलदा। और ओदा हर जाना कौन भुगतदा है? कौन भुगतदा है? औलाद। क्योंकि बाइबल मुकद्दस के अंदर क्या लिखा है कि वो तेरी नस्ल को, तेरी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक बाप दादा की बदकारी की सजा देता हूं। बदकारी क्या है जी? बदकारी गुनाह है। क्या है जी बदकारी? बदकारी गुनाह है। अगर माँ बाप कोई ऐसा गुनाह करते हैं और तौबा नहीं करते तो फिर क्या खुदा करता है? खुदा उसको टाइम देता है, उसको वक्त देता है और उसको मौके फराहम करता है। और अगर बाप दादा समझते नहीं ना तो फिर की कर दे वो फिर बच्चे की ने। मैं अक्सर कहना कि बच्चे घुरियां होंदियां ने। की होंदियां ने जी? बच्चे घुरियां होंदे ने। फिर खुदा बच्चियां दे वसीले मां बाप दे कान खोल दे ते अखां खोल दे। फिर खुदा कहंदा कि वेख जो कुछ तू किया है वो बच्चा भुगतन दिया है। अजीजों बाइबल मुकद्दस में बहुत सी ऐसे मिसालें मैं आपको बताना चाहता हूं कि किस तरह से खुदा जो है बाप दादा की बदकारी की जो है वो सजा हमारे बच्चों को देता है। लफ्ज गैर मबूद, गैर मबूद का मतलब क्या है? बाइबल का उसमें लिखा है कि वो मेरे हजूर तू गैर मबूदों को ना मानना। गैर मबूदों का मतलब है कि देवी देवताओं के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल होता है। और जब आज के दौर के अंदर उन्हीं देवी देवताओं की बदरूहें जो है आज हमारे खानदानों में काम कर रही हैं। आज हम ये भी देखेंगे कि मेरे खानदान में या मेरे किस खानदान में, घर के किस अफराद के अंदर ये बदरू काम कर रही है। और ये बदरू आए कहां से है? अजीजों क्या आप इस बात पे इत्तेफाक करते हैं कि खानदानों के अंदर खानदानी बदरूहें काम करती है? मेरे साथ रहिएगा। इत्तेफाक करते हैं जी? करते हैं जी। हालेलुया। तो आज हम सीखेंगे, जिन लोगों को नहीं पता वो भी आज जान जाएंगे कि हर एक खानदान के अंदर जो है एक बदरू काम कर रही होती है। और वो कहां से आई है, कैसे काम करती है, आज हम बाइबल मुकद्दस के अंदर से हम इसको देखेंगे। और ये जो लफ्ज है माबूद, ये देवी देवताओं के लिए इस्तेमाल हुआ है और आज के दौर में ये बदरूहों के लिए इस्तेमाल हुआ है। और फिर लिखा है कि तू उनके आगे सजदा ना करना, तो उनकी इबादत ना करना। ये बराए रास्त तो खुदा किनको कह रहे हैं जी? बदरुआ कौन पूछ दे रहे हैं? बुत प्रस्ती। कोई एक और भी लफ्ज मैं सुनना चाहना लेकिन हाल मैं सुन नहीं पा रहा। कौन जी? वो तो है ही ने वो तो पैर जी है ही ने। जादूगर। कौन जी? बुत प्रस्ती कौन करते ने? जादूगर। जादूगरी जो लोग करते ने, बुत प्रस्त भी हो ही रहे, ठीक है, जादूगरी भी करते हैं। और हम देखते हैं कि बाइबल मुकद्दस में से पुराना अहद नामा में देखते हैं कि जब मिस्र के अंदर जादूगर जो है ये देवी देवताओं को क्या करते थे? पूछते थे, उनकी इबादत करते थे, उनकी जो है प्रस्तिश करते थे। और बनी इस्राएल कौम जो है 44 साल तक बनी इस्राएल को मिस्र के अंदर गुलामी में रहे। ऐसे ही है, बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि वो 44 साल जो है बनी इस्राएल को मिस्र के अंदर गुलामी में रहे। और 44 साल कोई घट नहीं होंगे। 44 साल दे विच एक नस्ल पैदा होती है और जवान हो जाती है। अब वो जो बच्चे पैदा हुए उन्होंने क्या देखा? उन्होंने मिस्र के देवी देवताओं को देखा, उनकी इबादत को देखा, उनके रस्मों रिवाज को देखा। वही रस्मों रिवाज लेकर वो बाहर जब निकले, जब वो बाहर निकले तो बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि उनके अंदर एक मिली जुली एक भीड़ थी। मिली जुली भीड़ का मतलब मिले जुले लोग, ना वो खुदा पासे ते ना वो शैतान पासे, वो दुआ पासे ने। ठीक है जी, उन्हें खुदा ने भी खुश किया सी ते शैतान ने भी खुश किया सी। अब जब ये बाहर आए तो बनी इस्राएल कौम ने बियाबान में क्या किया जी? बड़ा एक मशहूर वाक्य है बाइबल मुकद्दस के अंदर। उन्होंने क्या किया बियाबान में? मुकद्दस, हाँ जी, बाजी ने ठीक कहा, बहन ने ठीक कहा है। अब मुकद्दस मूसा कहाँ गया जी? पहाड़ पर गया, उसको 40 दिन लग गए।
اور جب واپس آئے تو کیا ہوا؟ جس طرح باجی نے کہا، بہن نے کہا کہ انہوں نے نیچے آ کر کیا بنایا؟ ایک سونے کا بچڑا بنایا اور اس کے آگے کیا کیا؟ اس کی پرستش کی، اس کی تمجید کی، ایسے ہی کیا۔ اور وہ کنہوں نے کیا؟ وہ جو نسل وہاں پیدا ہوئی، وہ جو انہوں نے وہاں دیکھا کہ بنی اسرائیل قوم جو ہے وہ مصر کے دیوی دیوتاؤں کو پوجتی تھی، ان کو مانتی تھی، اور وہی کام جو ہے انہوں نے آ کے بیابان میں کیا۔ ایسے ہی یہ کس نے کام کیا؟ یہ اس نسل نے کیا جو اس نسل نے وہاں پر دیکھا تھا، جو کچھ سیکھا تھا۔ اچھا جی، اب ہم پاکستان میں آتے ہیں۔ آج سے 80 سال پہلے، 80 سال پہلا کسی پاکستان ادو بنیا نہیں سی، پاکستان جدوجہد چل رہی تھی کہ پاکستان بنے گا، لیکن آج اس وقت کے مسیحی کیسے تھے جی؟ کوئی بتا سکتا ہے جی؟ بت پرست تھے، ہے جی، بت پرست تھے، جادوگر تھے۔ ہمارے باپ دادا کون تھے جی؟ بت پرست تھے، جادوگر تھے۔ اب وہ جادوگری، وہ بت پرستی، وہ کہاں آئی؟ کس نسل کے اندر آئی؟ آج آئی۔ اور مانے دیو کہ بدروہ بھی ہیں۔ اب بت پرستی کے پیچھے کیا ہے جی؟ بدروہیں ہیں۔ اب یہ جو خاندانی بدروہیں ہیں، جو جب خاندان میں کام کرتی ہیں تو یہ خدا نے کہا کہ میں ان کو سزا دوں گا۔ کیا دوں گا جی؟ سزا دوں گا۔ اب یہ سزا کیا ہے جی؟ یہ سزا لعنتیں بھی ہو سکتی ہیں، یہ سزا طلاق بھی ہو سکتی ہے، یہ سزا جو ہے شادی کا ٹوٹنا بھی ہو سکتا ہے، یہ سزا جو ہے بھانجپن بھی ہو سکتا ہے، یہ جو ہے سزا جو ہے کئی قسم کی ہو سکتی ہے، معذوری بھی ہو سکتی ہے، کسی بھی قسم کی سزا ہو سکتی ہے۔ اس سزا کے پیچھے، ان بیماریوں کے پیچھے کون ہے جی؟ لعنتیں تو ہیں۔ یہ جادوگری، جادوگری کے اندر کیا ہے؟ بدرو ہے۔ تو بدرو ہے جو ہے اس طرح خاندانوں کے اندر کام کرتی ہے۔ نہیں سمجھے ہو کہ نہیں سمجھے؟ وہ آج تک کام کر رہے ہیں، آج بھی وہ بدروہیں ہمارے خاندانوں کے اندر کام کر رہے ہیں۔ سو عزیزو، اب آگے بڑھتے ہیں کہ خدا نے بڑے واضح طور پر خروج 34 باب میں بڑی زبردست بات کی، اس کی 7ویں آیت میں، کہ وہ خدا مجرم کو ہرگز بری نہیں کرے گا، بلکہ باپ دادا کے گناہ کی سزا ان کے بیٹوں اور پوتوں کو تیسری اور چوتھی پشت تک دیتا ہے۔ عزیزو، میں نہیں کہہ رہا، کون کہہ رہا ہے جی؟ خدا دا کلام کہہ رہا ہے۔ میں تو ایک مثال سمجھانا چاہ رہا ہوں۔ ایک شخص ہوٹل تے گیا، ہوٹل تے باہر لکھے ایسی کھانا تو کھا تے بل تیرا پوتا دے گا۔ کون دے گا جی بل؟ بندے نے اپنی فیملی لے گیا، بڑے ہوتے تکے شکے کھادے، بڑیاں ہوتے بریانی شرانی کھادے، بڑے برگر شرگر کھادے ہوتے، بڑا انجوائے کیتا۔ تو جدو اٹھن لگا تے مینیجر آ کے وہ اگے بل رکھ چھڑیا۔ انہیں کیا یار ہے کی؟ انہیں کیا بھائی جی باہر تلے ہے کہ کھانا تسی کھاؤ، بل کون دے گا؟ تہاڈا پوتا دے گا۔ تے کہندا یار میرا تے پوتا دے گا۔ وہ کہندا نہیں بھائی جی، کئی سال پہلا تیرا دادا کھا گیا سی کھانا۔ سمجھ آئی؟ سو گناہ اسی طرح ہمارے اندر کام کرتا ہے۔ جب خدا یسوع مسیح نے صلیب اٹھا کر یروشلم سے نکلا تو صلیب اٹھا کے چند عورتیں یسوع مسیح کے پاس آئی اور اس نے کہا کہ خداوند ہم تیرے لیے روتی ہیں۔ تو خدا یسوع مسیح نے بڑی واضح طور پہ کہا کہ میرے واسطے نہ رہو، اپنے بچے واسطے رہو۔ اے گل مینوں ہون دا کے پتہ چلی ہے، مطلب ہون دا نہیں کہ مینوں ہون پتہ چلی، نہیں، کافی ٹائم پہلا پتہ چلی کہ کیوں یسوع مسیح نے کیا سی کہ میرے واسطے نہ رہو، کنہاں واسطے رہو؟ کیونکہ وہ مصیبت یسوع نو رد کرن والی مصیبت انہاں دے بچیاں تے آن والی سی۔ اور سن جو ہے 70 کے اندر جو ہے یروشلم کے جو ہے اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی، کس نے؟ رومی تیتس بادشاہ نے، اور یروشلم کو جو ہے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا تھا، ان کی اولادوں کو، ان کی نسلوں کو جو ہے برباد کر کے رکھ دیا تھا۔ تو وہ جو یسوع کو رد کرنے کی سزا جو ہے کن کو ملی جی؟ ان کی اولاد کو ملی۔ اور بائبل مقدس پہ لکھا ہے کہ انگور باپ دادا نے کھادے اور دند کنہاں دے کھٹے ہوئے؟ اولاد دے۔ دند کنہاں دے کھٹے ہوئے؟ اولاد دے۔ تو جو کچھ ہم کرتے ہیں اس کا ہرجانہ کون بھرتا ہے جی؟ اولاد، ہماری اولاد بھرتی ہے۔ اور یہ جو تکلیفیں ہیں آج ہماری زندگیوں کے اندر، آج ہمارے خاندانوں کے اندر ہیں، تو پھر اس کا ہرجانہ کون بھرتا ہے جی؟ ہماری اولاد بھرتی ہے۔ بائبل مقدس میں ایک اور واقعہ آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ داؤد نے کیا کیا؟ 2 گناہ کیے داؤد نے۔ اس نے زناکاری کی، ایسے ہی اس نے زناکاری کی، اور پھر کیا کیا؟ اس نے دوسرا گناہ کون سا کیا؟ اس نے قتل کیا۔ اور اس کا ہرجانہ جو ہے مقدس داؤد بزرگ نے بھرا۔ کیسے بھرا؟
उसने अपने अकलौते बेटा जो था उसका जो है बेटा, खुदावंद ने उसको कहा कि मैं इसको मार डालूंगा क्योंकि तेरे हाथ जो है एक कातिल के हाथ है। बड़ा रोया है, बड़ा गिड़गिड़ाया है कि खुदावंद ने माफ कर दे, खुदावंद मैनू माफ कर दे। खुदावंद ने क्या कि नहीं। अच्छा, और इतने देखो कि खुदावंद नबियां पैगंबरां नूं नहीं छड्डण दिया ते तुहानूं मैनूं छड्डेगा। खुदा ने आसमान दे फरिश्ते नूं नहीं छड्डिया ते तुहानूं और मैनूं छड्डेगा, नहीं छड्डेगा। अजीजो की होया कि ओ बच्चा जवान होया, वो बच्चा जवान होया ते की होया, वो हलाक हो गया। और बाइबल मुकद्दस च ज़बूर दी किताब च बुजुर्ग दाऊद की लिखदा है कि मेरा जो गुनाह है मेरे अगे रहिंदा। अजीजो ऐ जे सच्चाई, ऐ जे कलाम कि खुदा अपने कानून तो जरा भी टालदा नहीं है। अजीजो अगर असी खुदा ने बाइबल मुकद्दस से फरमाया है कि तू तौबा कर तो तेरा घराना क्या करेगा, तो इसका मतलब है खुदा को हमारे घराने की फिक्र है। पहले मुझे तौबा करनी है, मुझे तौबा करनी है, उसके बाद खुदा मेरी औलाद को जो है वो निजात देगा। अजीजों, तौबा किससे करनी है? तौबा मैंने करनी है। मैं सरबराह हूं, मेरे बाप दादा ने तौबा करनी शायद सी जड़ी ऐसा नहीं की थी। अजीजों, आज जो है हमारे खानदानों के अंदर ये बीमारियां, ये दैवी बीमारियां आज क्यों है? जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर की कहता है कि यह बीमारी पहले तेरी मां उतरी सी, हाँ जी, यह बीमारी के लिए तेरे प्यो उतरी सी। क्यों? अगर डॉक्टर ये कहता है कि ये बीमारी नस्ल दर नस्ल चलती है तो फिर खुदा दे कलाम की बदल गया। आज ही खुदा दे कलाम की बदल गया है, बदरुमा बदल गए हैं, यसु बदल गया है, कलाम बदल गया है। खुदा दा कलाम वैसे का वैसे ही है। हालेलुया। खुदा अपने कानून से रत्ती भर भी जो है वो हटता नहीं है। आज हमने ये सीखना है कि कैसे मैं निजात याफ्ता हो सकता हूँ, कैसे मेरा घराना निजात याफ्ता हो सकता है। अजीजों, कुछ भी नहीं बदला। मैं आपको एक पर्सनली आपको एक जो है अपना गवाही देना चाहता हूँ कि मैं एक बेटी पर, ईदू गोड के अंदर एक बेटी पर दुआ कर रहा था। तो उस दुआ के दौरान मैंने उसके अंदर से तकरीबन जो है मेरे वसीले से खुदा ने जब मैंने दुआ की तो उसके अंदर से तकरीबन 4 बदरूहें निकली। उन्हें जो एक बदरू तुम सुन के हैरान होवोगे कि कौन सी सुनावा, हैरान होना जे। एक बदरू उन्हें चो ओदी मां दी सी। वजह की सी कि ओदी मां जादूगरनी सी। लांडी दे अंदर ओदी मां की सी, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा, लांडी दे अंदर ओदी मां की सी जादूगरनी सी। और जदों ए केस मेरे को आया, मैं एक हफ्ता लगा दिता कि इस बच्ची तो क्यों नहीं खुदा जरा ना एनू रिहाई दे पा रहा। फिर मैं दुआ च ठहरा, मैं रोजा भी रखा। फिर खुदा ने मेरे ते की जाहिर किया कि एदी नानी नू अज मिल जाके, ओदी नानी नू जाके अज मिल। मैं जो दी नानी ने जाके मिलिया तो मैं तुहाडे खानदान दा मैं पस्से मंजर जगह थोड़ा जिहा पूछा, हिस्टरी में पूछी कि तुहाडे खानदान च माजी दसो हाँ जरा कौन है जिहड़ा काम करदा सी। उन्हें कहा बेटा साडे खानदान च कोई ऐसा काम नहीं कर ना, मेरी जेह्ड़े मां दे ना प्यो दे ऐसा कोई ऐसा काम। हाँ, मेरा जेह्ड़ा सी ना मेरा हस्बैंड सी जेह्ड़ा वो एक बजुर्ग नूं मनदा हुंदा सी। मैं कहा अच्छा जी, कहता वो बजुर्ग नूं मनदा हुंदा सी, हर साल जेह्ड़ा ना ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਲਿਆਜ਼ ਦਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਿਹੜਾ ਸੀ? ਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦਾ ਅਸੀਂ ਸੁਣ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋਵੋਗੇ, ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਸਫੇਦ ਬੜਾ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹੜਾ ਚਮਕਦਾਰ ਇੱਕ ਸੱਪ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਵੀ ਸ਼ਾਬਾਸ਼। ਉਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕੌਣ ਸੀ? ਸਫੇਦ ਸੱਪ ਸੀ। ਤੇ ਆ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜੀ, ਔਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਾਨਦਾਨ ਚ। ਫਿਰ ਉਹ ਬੇਟੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਦੋਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੋਈ, ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਸਿੱਖਿਆ? ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖਿਆ। ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਉਹ ਬਦਰੂਆਂ ਉਸ ਬੇਟੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁੰਤਕਿਲ ਹੋਈਆਂ। ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਉਸ ਬੇਟੀ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ 4 ਬਦਰੂਆਂ ਅਬਲੀਸੀ ਖਾਨਦਾਨੀ ਬਦਰੂਆਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲੀਆਂ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਕਿਏ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਔਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ डायरी दे विच लिखा इंज बहुत से वाक्य। फिर मैं बाइबल दे वल रुजू होया ते मैं देखा कि खानदानी बदरुआ ने खानदानी बदरुआ ने। और खुदा ने मैनू बड़ा बड़ा एक भेद दिता कि मैं आज बहुत से ऐसे खानदान ने जेडे खुदा दे दुआ दे वसीले रिहाई पा चुके हैं। हालेलुया। इस कलाम दे वसीले, अगर इस कलाम नू तुसी सुन रहे हो, अगर कलाम तुसी सुन रहे हो, तेरा मतलब है क्या कलाम किदे वास्ते वे? ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੇ, ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਵੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਵੇ। ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਇਹ ਕਲਾਮ खुदा ਦਾ ਜਿਹੜਾ दो धारी तेज तलवार है, पहला मेरे पे वार करेगा। अजीजों, खानदानी बदरूहें कैसे हमारी जिंदगियों के अंदर काम करती है और इसकी सबसे बड़ी वजह जो है, इसकी सबसे बड़ी निशानी की है। और खानदान च अक्सर लोगों को ख्वाब आते हैं,
अपने अजीजा दे। अगर खुदा ना खास्ता कोई नाना या दादा जादूगर होवे तेन ख्वाब किवें दे आणगे हैं ਉਹਨੂੰ ख्वाब बड़े दिलचस्प ਜਿਹੇ ਆਣਗੇ। मैं अक्सर किसी ते दुआ करना तो पहले ख्वाबां तो पूछना कि ਤੁਹਾਨੂੰ ख्वाब किवें दे आंदे ने। तुसां भी तजर्बा किया होना अजीजो। मैं अक्सर एक ख्वाब पूछना तो ख्वाब कहते हैं कि जी मेरे ख्वाब च मेरा नाना आंदा है जी। हाँ जी जी नाना आके की कहता वो कहता जी अज गुड़ वाले चावल जरा ना मैंने बड़ी भुख लगी उन्हें मेरे को गुड़ वाले चावल मंगे सन। तो मैं क्या भैन जी फिर तुसा की किया उन्हें कहा जी भाई जी मैं तो फिर गुड़ वाले चावल बना के तो मैं फिर बाहर मंड छड़े। मैं कहा जी बहुत अच्छा किया जी। फिर एक और भैन जी मैं गवाही सुनी उन्हें कहा जी मेरे ख्वाब च मेरी नानी आंदी है। मैं कहा जी वो की कहती जी वो भी यही कहती जी हलवा बना अज मेरा बड़ा ही दिल कर रहा है हलवा खान से। अजीजो जो मैं हिस्टरी च और डीपली गया तो सुनिया कि वो दादा जिहड़ा दीवा बत्ती बालदा सी और नानी की करदी सी वो दीवा बत्ती बालदी सी। अजीजो है की है समझ आ रही है मेरी गल दी। अजीजो है की है जादू करिए। अजीजो अगर खानदान दे विच जादू करिए तो फिर बदरूआं वास्ते साडे वास्ते दरवाजे खुले हुए ने और अटैक की करदे बदरूआं तुहाडी औलाद दा तकाजा करदियां ने ਤੁਹਾਡੀ औलाद का तकाजा करते हैं। अजीजो बदरूआं कुर्बानियां मांगते हैं। अगर अस बहुत से जादूगर कहते रहे जी वो कह रहे जी जादूगरी की है जादूगरी के पीछे बहुत बड़ा असी नुकसान कर रहे हैं और वो नुकसान है साड़ी औलाद का। अजीजो साड़ी औलाद नू बहुत नुकसान होता है। मेरा बाप दादा ते जादूगरी करके बदकारी करके वो तो चला जाता है लेकिन वो जी बदरूआं ने ना वो फिर की करदियां ने खानदान दे विच कि वो असर पजीर होना शुरू कर देने कि पहला तो है नहीं सी हुण कित्थों जाहिर हो गए। अजीजो बहुत सी ऐसी वजूहात बिना वो जाहिर होना शुरू कर देने। फिर असी किन्हां दे कोल जाने असी जादूगरां कोल जाने बाबियां कोल जाने ते वो फिर बड़े ही आराम दे नाल सानू बेवकूफ बनांदे ने और वो बेवकूफ किवें बनांदे ने। अक्सर पहला मैं एक आयत पढ़ांगा उस तो बाद असी इस गल करांगे। अबार 19 बाब की उसकी 31 आयत के अंदर लिखा है बाइबल उसमें साफ साफ ये बयान है कि जो जिन्नात के यार हैं और जो जादूगर हैं तो उनके पास ना जाना। किन्ना दे कोल ना जाना जादूगरां दे कोल ना जाना। जो खानदान जादूगरी वाला होवे ना तो फिर बच्चे भी उस टाइप दे होंदे ने। बच्चों का जहर भी उस टाइप होंदा है कि मेरा प्यो दादा बाबियां कोल जांदा सी ते मैं भी हुण किन्हां कोल जाना है बाबियां कोल जाना है। तो फिर जो बाबियां कोल जांदे ने तो फिर वो बाबे वो जादूगर किवें सानू बेवकूफ किवें बनांदे ने जरा सुनो। बाइबल मुकद्दस में बड़ी वाज़िया तौर पर लिखा है कि जादूगर और कुत्ते आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। ऐसा मतलब है कि जादूगर कोई आसमान की बादशाही च दाखिल नहीं हो सकता। अच्छा इनू असी थोड़ा जिहा साइड ते करने अगे असी बाद में फिर दोबारा इस आयत ते असी आगे सानू बेवकूफ किवें बनाया जाता है। सानू इस तरह बेवकूफ बनाया जाता है कि जो साडे खानदान च ऑलरेडी खानदानी बदरूआ मौजूद ने और जो जादूगरां दे कोल जाइए तो जादूगरां दे कोल की हुंदा है वो कहते ने परियां ने वो कहते ने बजुर्ग ने वो कहते ने मोकल ने। हाँ जी मेरा भी बड़ा वास्ता पिया जादूगरां नाल। वो कहते ने जी साडे कोल मोकल ने। हाँ जी मोकल ने हुंदियां वो बदरूआ ही ने हुंदियां वो बदरूआ ही ने। ते जदों ओ असीं जाने बाबियां कोल कहने जी बाबा जी मेरा ब्याह नहीं होण दिया बाबा जी मेरा एक काम रुकिया होया है बाबा जी मेरा किसी कारोबार बंद कर छड्या बाबा जी मेरी औलाद नहीं हो रही। तो फिर की करदा है वो की करदा है वो अपने मोकल किन्हां दे कोल घल्लदा है मेरे नाल रियाज इधर खानदानी बदरूआं दे कोल। वो मोकल कित्थे जांदे ने जी खानदानी बदरूआं कोल आंदे ने घरां दे विच आंदे ने बदरूआं बाबे जदों घल्लदे ने फिर घरां दे विच आंदे ने। अच्छा जी हुण खानदानी बदरूआं हुण खानदानी बदरूआं और बाबे दे मोकल हुंदियां भी बदरूआं ने और बदरूआं आपस दे विच की करदियां ने हैं नहीं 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 गलबात करदियां ने मुआहदा करदियां ने। मुआहदा की करदियां ने इन्हां नूं कह बकरा लै आओ एक काला बकरा लै आओ ते 2100 रुपया या 1100 रुपया तैयार रखो तुहाडा काम हो जाएगा। अच्छा जी वो की हुंदा है वो दोनों बदरूआं आपस दे विच की कर लैंदियां ने मुआहदा कर लेंदे ने। वो फिर बदरू वो मोकल कित्थे जांदी है वो बाबे दे कोल जांदी है। बाबे ने फिर दस दिए कि भाई एक बकरा ते 2100 रुपया इन्हां नूं कह दे ते तुहाडा काम हो जाएगा। अच्छा जी आराम रूम कोई नहीं आंदा ए झूठ है। बाइबल मुकद्दस च लिखा है कि शैतान नूं नहीं कढ सकदा। अजीजो फिर की कहंदे आ वो बाबा जी नूं दस दे तुहाडे घर ते है मसला क्योंकि बदरूआं ने उन्होंने खानदानी पस मंजर दस्या हुंदा है खानदान च कौन मरिया है कौन जी रहा है कौन की कर है किदी नाकामी हो रही किदा ब्याह नहीं होया किदे बच्चे नहीं हो रहे ईची बीची बदरूआं किदू जाके दसदियां ने
जाके बाबे ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਬਾਬਾ ਅੱਗੋਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਬਾਬਾ ਬੜਾ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੋਇਆ ਬਾਬਾ ਬੜਾ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਇਹ ਸਾਡਾ ਹਾਲ ਹੈ ਤੇ ਸੋ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਉਸ ਆਇਤ ਤੇ ਵਾਪਸ ਆਣਾ ਕਿ ਜਾਦੂਗਰ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਗੇ ਜੀ ਆਸਮਾਨ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਗੇ ਅਗਰ ਉਹ ਆਸਮਾਨ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਜਾਣਗੇ ਕਿੱਥੇ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਜਾਦੂਗਰ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਦਾਦਾ ਜਾਦੂਗਰ ਹੋਵੇ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਜਾਦੂਗਰ ਹੋਵੇ ਮੇਰੀ ਨਾਨੀ ਜਾਦੂਗਰ ਤੂੰ ਜਾਏਗੀ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜ਼ਰਾ ਦੋਜ਼ਖ ਤੇ ਜਾਏ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਹੈ اس تو پہلا کتے جائے گی میں بائبل مقدس چو پڑھ کے توڑ داستا کہ وہ جائے گی کتے بائبل مقدس میں متی 12 باب کی 12 باب میں بڑی زبردست واضح اس کی 39 آیت کے اندر بڑی زبردست بات لکھی ہے ذرا غور سے سنیے گا 43 آیت متی 12 باب کی 43 آیت اچھا ذرا غور سے سنیے گا کہ کیا لکھا ہے جب نپاک روح جادوگری والی روح ایک بندے چو نکل دی ہے باپ دادا دے وچوں ایک جادوگر والی روح نکلتی ہے تو وہ کہاں جاتی ہے اس سے نکلتی ہے تو وہ سوکھے مقام میں آرام ڈھونڈتی ہے پہلا تے وہ گشت کر دی بھجدی دوڑ دی خاندانہ تے چکر لاندی تو پھر واپسی کتے آندی ہے اور نہیں پاتی تب کہتی ہے کہ میں اپنے اس گھر میں جاؤں گی کتے جاواں گی جتے دادا میرا رہندا سی جتے دادی میری رہندی سی جتے نانا میرا رہندا سی وہ بدروہاں کتے آئیاں جی وہ اپنے گھر آئیاں اور جب وہ آتی ہے تو پھر کیا کہتا ہے کہ جس سے نکلی تھی اور آ کر خالی اور جڑا ہوا اور آراستہ پاتی ہے اور پھر جا کر اور 7 بدروہوں کو اپنے ہمراہ بری لے آتی ہے یعنی کہ 7 بدروہاں اپنے نال اور لے آندی نے اور میں اس آیت نو پڑھ کے میں ایک گل کرنا کہ 7 بدروہاں 7 بیماریاں کنیاں جی 7 بدروہاں 7 بیماریاں نال لے کے آندیاں نے تو پھر کی ہوتا بائبل مقدس لکھا ہے کہ اس آدمی کا حال پہلے سے بھی زیادہ بدتر ہو جاتا ہے عزیزو یہ بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بائبل مقدس کے اندر ایک ایک بات جو ہے واضح طور پر بیان کی گئی ہے کہ کس طرح سے ہم نے اسے چھٹکارا پانا ہے اور عزیزو اب بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ اب ان خاندانی بدروہوں سے ہم کیسے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں بائبل مقدس میں لکھا ہے بڑی زبردست ایک بات لکھی ہے اور لکھا ہے کہ اگر شیطان ہی شیطان کو نکالے تو وہ آپ اپنا مخالف ہو جائے گا جادوگر کی انہوں نے اندر آلریڈی جڑی ہے ایب دان دی بدرو ہوندی ہے ایویں نہیں ساڈا حال دا چھڑ دے ایویں نہیں ساڈے گھر دا چھڑ دے ایویں نہیں دا چھڑ دے کہ میری جیب چ کنے پیسے نے ایویں نہیں دا چھڑ دے کہ کدا چکر کدے نال ہے تے کدا چکر کدے نال ہے تیرے بندے دا چکر کیڑی بی بی دے نال ہے تے کیڑی بی بی دے نال تیرے بندے دا چکر ہے ایویں نہیں دس سکدے انہاں دے نال بدروواں ہوندے نے موکل ہوندے نے جڑے اے چیزاں آ کے انہاں نوں دس دے نے عزیزو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس کا حل کیا ہے بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ پہلے جو ہے اس زور آور کو باندھا جائے ہاللویا خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ پہلے اس زور آور کو باندھا جائے کس زور آور کو وہی اس جادوگر کو کیا کیا جائے کہ باندھا جائے اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جاؤ میں نے تم کو اختیار دیا ہے کہ سانپوں اور بچھوؤں کو کیا کرو کچلو اور ابلیس کی ساری قدرت پر کیا وہ غالب آؤ ہاللویا اور پھر بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ تم زمین پر باندھو گے تو آسمان پر بندھے گا تم زمین پر کھولو گے تو آسمان پر کھولے گا عزیزو آج کلیسیا کے پاس یہ اختیار ہے ہاللویا کہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ وہ میرے نام سے کیا نکالیں گے جی بدروہیں نکالیں گے لیکن بائبل مقدس کے اندر ایک بڑی خوبصورت یہ بات لکھی ہے کہ تو توبہ کر تو تیرا گھرانہ نجات پائے گا عزیزو ہمیں نجات کی ضرورت ہے آئیں اپنے قدموں پہ کھڑے ہوں اور ہم یہ دعا کریں آج ان ایک ایک آپ سمجھتے ہیں کہ میرے خاندان کے اندر یہ بدرو کام کر رہی ہے میرے خاندان کے اندر یہ بیماری کام کر رہی ہے میرے خاندان کے اندر یہ رکاوٹ کام کر رہی ہے آج اس کو جڑ لہو مانگے یسوع کا لہو مانگے سب دعا کریں اپنے خاندان کے لیے سب دعا کریں اپنے خاندان کے لیے سب دعا کریں یسوع مسیح کے نام سے یسوع مسیح کے نام سے اپنے خاندان کے لیے اپنے بچوں کے لیے دعا کریں کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے
कोई भी जुबान खामोश ना रहे यीशु मसीह के नाम से निकलो तो फायर यीशु मसीह के नाम से आज इस घरानों से आज इस घरानों से तमाम तर बीमारियां तमाम तर दुख और तकलीफें तमाम तर जादूगरियां तमाम तर काला जादू टूना पढ़ाई तावीज़ात मसीह यीशु के नाम से जाते रहे कद उस पाप रहम तेरा फजल चाहता हूँ इस घरानों पे तेरी निजात चाहता हूँ तेरा लहू चाहता हूँ तूने हमारे लिए अपना बदल दिया है तूने हमारा लहू अपना लहू हमारे गुनाहों के लिए बहा दिया है यीशु मसीह के नाम से यीशु मसीह के नाम से आज तमाम तर पेचीदा बीमारियां लानतें मसीह यीशु के नाम से जाती रहे कदुस पाप रहम कर यीशु मसीह के नाम से यीशु मसीह के नाम से आज तमाम तर बीमारियां तमाम की दुख तकलीफें मसीह यीशु के नाम से जाती रहे इनके खानदानों से इनके घर से इनके बच्चों से तमाम तर रिकावटें बंधन बंदिशें मसीह यीशु के नाम से जाती रहे कदुस पाप छो बड़ी बरकत दे रहम कर तेरा फजल चाहता हूँ यीशु मसीह के नाम से मांगता हूँ आमीन हम सब